बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली। हम आ गए जी छत पे और टाइम है जी असर का, अभी नमाज़ पढ़ी जी तो हम आ गए अपने शौक़ के पास। और मौसम जी काफ़ी गर्म सा ही है, तो बारिश वगैरह तो होती रही जब तक, तो तब तक तो ठीक रहा। लेकिन अब ये है कि आज थोड़ी तेज़ धूप भी है और साथ गर्मी भी है। तो ये जी बैठी हुई थी आराम से, क्योंकि सुबह माशाल्लाह से इन्होंने रज के खाया होता है, तो अभी बैठी हुई थी तो मैं आई हूँ तो ये जी खड़ी हो गई हैं। और अभी इनको चारा वगैरह भी डालना है और साफ़ पानी भी डालना है, और जी करनी है सफाई वगैरह भी। और फिर करनी है एक ख़ास टॉपिक पे बात कि जो मुझसे पूछा गया कि जी अगर बकरी लेनी हो तो किस एज की और किस टाइप की बकरी लेनी है। तो जी सफाई मैंने कर दी और पानी भी फ्रेश डाल के का रख दिया। और अभी उन दोनों को, मुकद्दर को और गुड्डी को, रूम नहीं किया हुआ। वजह से ये है जी कि अनमोल को खाने नहीं देते, तो मैंने सोचा कि चले थोड़ी देर ये खा ले, फिर गुड्डी भी खाती रहेगी और मुकद्दर भी खाता रहेगा, कोई इशू नहीं है। तो ये जी आराम से खड़ी हैं। अच्छा, एक सवाल था जी कि बकरी किस एज की लेनी चाहिए। तो जी बकरी आप, अगर आपके पास पैसे हैं तो किसी भी किस्म की और किसी भी नस्ल की और अच्छी से अच्छी बकरी भी परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं इतना कहूँगी न्यू शौकीन भाइयों को जिन्होंने नया नया शौक़ करना है कि जी आप 7 से 8 माह के एक बकरी या 2 बकरियां पट्ठें और एक जो है ना पठोरा ले लें, जिसे कहते हैं जी कि लेला ले लें, या जिसे कहते हैं बकरा उनके साथ का। यानी कि अगर आपने 5 बकरियों का सोचा है तो 2 बकरियां और एक बकरा ले लें, अच्छी नस्ल का बकरा। ब्रीडर पे कंप्रोमाइज़ आपने नहीं करना। आप इस तरह करें जी कि 6 से 7 माह का, इस वजह से कहा जा रहा है कि जी 6 से 7 माह का, कि एक तो वो दूध भी पी चुका होता है, नंबर 2 वो खाना भी सही अपना चारा शारा खा रहा होता है। और जब वो आपके पास आएगा आप उसको पालेंगे, थोड़ा दो टाइम थोड़ा सा देंगे, जब वो 2 दांत होगा जानवर तब क्रॉस होगा, तब तक वो आपके साथ घुल मिल चुका होगा। आप उसको क्या फीड दे रहे हैं क्या नहीं दे रहे, ये सब उस पर वो जिसे कहते हैं वो उनका आदी हो चुका होगा। तो लिहाजा 6 से 7 माह का बच्चा लेना इंतहाई मुनासिब है अगर आप कम बजट में शौक़ करना चाहते हैं। तो मंडी से अच्छे किस्म के जानवर भी मिल जाते हैं। मैं ये नहीं कहती कि मंडी से बिल्कुल ही जानवर अच्छे नहीं मिलते, मिल जाती हैं अच्छी बकरियां। तो आप जी अच्छी नस्ल का इंतखाब करें और 6 से 7 माह के 2 बच्चे ले लें, यानी कि एक मेल एक फ़ीमेल, और उन पे मेहनत करें, उनको पालें। जब वो 2 दांत होंगे, क्रॉस होंगे, बच्चे लेंगे आप उनसे, तब तक आप भी सीख चुके होंगे और जो जानवर है वो भी आपके साथ काफ़ी अटैच हो चुका होगा। तो लिहाजा कोई मसला मसाइल नहीं आता। जैसा कि अब ये थी घर की, मेरी ब्रीड नहीं है ये, तो मैंने बच्चे परचेज़ किए, बिल्कुल छोटी छोटी, हफ़्ता 10 दिन की थी। इसी तरह मन्नत भी हफ़्ता 10 दिन की थी, इसी तरह जी मुकद्दर भी हफ़्ते का था। तो अब माशाल्लाह ये इसी फीड पे आदी हो चुके हैं, जो फीड मैं इनको डालती हूँ। बिल्कुल कोई मुझे मसला मसाइल नहीं है। अब जब ये 2 दांत होंगी तो इंशाल्लाह क्रॉस करवा ली जाएंगी। तो इस तरह ये भी मेरे साथ अटैच होंगी और साथ ये फीड पे जो है ना बिल्कुल उसी फीड पे आदी हो गई हैं, और कोई मसला मसाइल मुझे नहीं है। तो ये चीज़ें जी समझने वाली होती हैं। अगर आप गबन बकरी लेना चाहते हैं तो फिर जी आप गबन बकरी वो वाली लें जिसका जी 1 माह या कुछ दिन बाकी रहते हों। वजह सिर्फ ये है कि बाज़ दफ़ा जी 2.5 से 3 माह की भी गबन कह के तो खाली दे देते हैं बकरियाँ, जिसकी वजह से आपका भी शौक़ ख़राब होगा और जिसे कहते हैं कि दिल भी टूट जाता है। तो ये रही जी मुर्गी। अच्छा, कल एक मुर्गी ने अंडा दिया, शुक्र है कि ये भी अब अंडा देना शुरू हो गई। एक अभी बैठी हुई है, क्या पता दे दे अंडा। अच्छा, फिर एक सवाल था मुझसे जी कि आप डिवर्मिंग करती हैं तो कैसे करती हैं। मैंने पहले भी बताया कि मैंने कभी कोई मेडिसिन अपने जानवर को खाली पेट नहीं दी, कभी भी। पता नहीं क्यों मेरी अपनी सोच है कि जी खाली पेट नहीं देनी चाहिए, तो मैं खाली पेट नहीं देती। नंबर 2, मैंने कभी भी दूध या दही या पानी में मिक्स करके नहीं दी। डायरेक्ट जो मेडिसिन होती है वो मैं पिला देती हूँ, जितनी एज के हिसाब से ज़रूरत होती है। तो मैंने कभी भी जी किसी दूध में या दही में या पानी में मिक्स करके नहीं दी मेडिसिन, डायरेक्ट जी सिरिंज में डाली और पिला दी, एज के हिसाब से, बॉडी वेट के हिसाब से। ऊपर जो बॉक्स होता है उस पर सारा कुछ लिखा होता है, डिटेल लिखी होती है क्या कितनी मिकदार में आपने देनी है और कितनी में नहीं। अगर आप उससे ज़्यादा देंगे तो वो नुकसानदेह हो सकती है। लिहाजा हमेशा कोशिश करें कि जितनी मिकदार लिखी हुई है उसी मिकदार के मुताबिक अपने जानवरों को मेडिसिन दें, कोई भी मेडिसिन है। अच्छा जी, इनको भी खोल देते क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा, इनको भी शायद भूख लगी हुई है। ये जी पहले गुड्डी आ गई। माशाल्लाह से इसे भूख भी लगती है और गुस्सा भी काफ़ी आता है, इस वजह से जो है ना ये अभी देखें अनमोल पीछे हो जाएगी। यही वजह थी कि मैंने इनको बंद किया हुआ था। मैंने सोचा था कि जी पहले ये खा लें फिर इनको निकालेंगे, ताकि जी अनमोल खा ले आराम से। अच्छा, दुनिया जी कहाँ से कहाँ पहुँच गई और हम लोग अभी भी समझते हैं कि बकरी सिर्फ घास पे ही पाली जा सकती है, जबकि
آج کل تو ایسی ایسی مشینیں آ گئی ہیں کہ آپ اپنی گھر کی فیڈ اگر آپ کے پاس کوئی اجناس ہیں تو ان کو ڈالیں جی، تو وہ پائلٹ کی فارم میں نکل آئیں گے، پائلٹ کی صورت میں نکل آئیں گے، اور وہ آپ جی TMR بنا کر اپنے جانوروں کو کھلا سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ گھر کے اندر اگر آپ کے جانور ہوتے ہیں تو 100 بیماریوں سے بچ جاتے ہیں۔ اچھا، اس دن میں نے پرسوں شاید ویڈیو میں نے لگائی تھی کہ جی میں نے کبھی ویکسین نہیں کروائی۔ اچھا، میں یہ نہیں کہتی کہ آپ ویکسین نہ کروائیں، ویکسین بھی ضروری ہے، دائرہ ایک علاج ہے، تو احتیاط اور علاج ضروری ہوتے ہیں جانوروں کے لیے بھی۔ لیکن میں یہ ضرور بتانا چاہ رہی تھی اس ویڈیو میں کہ جی اگر آپ جسے کہتے ہیں نا کہ گھر میں رکھ کے جانور پالتے ہیں نا، تو 1000 خدشوں سے 1000 بیماریوں سے آپ کے جانور بچ جاتے ہیں۔ کتنا کھا لیتے ہیں، جتنا بھی کھاتے ہیں آرام سے چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، کوئی میڈیسن کا خرچہ نہیں، کوئی وہ جسے کہتے ہیں پریشانی نہیں۔ اگر آپ قیمتی جانور لے کے ان کو باہر چرائی پہ بھیج دیتے ہیں تو ٹینشن الگ ہے اور پریشانی، اور ساتھ میں جی بیماری علیحدہ۔ تو لہٰذا اگر آپ نے رکھنے کا ارادہ کر لیا ہے تو اگر آپ نے 5 جانور رکھنے ہیں تو 1 یا 2 رکھ لیں، لیکن ان کو اسٹال فیڈنگ پہ رکھیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اچھی فیڈ دیں، جس کا رزلٹ بھی اچھا آئے گا انشاءاللہ۔ اب جیسے کہ برسات کا موسم ہے تو آپ نے ان دنوں اگر آپ ویکسین کروا چکے ہیں تو بیسٹ ہے، ویل اینڈ گڈ ہے، لیکن اگر نہیں کروائی تو کوئی ایشو نہیں ہے اگر آپ نے چھت پہ جانور رکھے ہوں، کیونکہ ان میں بہت کم چانس ہوتا ہے ایسی ETV یا اس طرح کی کوئی بھی بیماری آنے کا۔ تو لہٰذا میں اس پریشانی سے بچ جاتی ہوں۔ میرے لیے یہ مشکل ہے کہ جی میں اپنے جانوروں کو چرائی پہ بھیجوں یا ان کی دیکھ بھال کر سکوں۔ تو شوق میں جو آپ چھت پہ رکھ کے آپ کر سکتے ہیں، وہ میرے خیال میں وہ سکون یا وہ اطمینان جو ہے نا آپ کو چرائی پہ نہیں ہے۔ اچھا، پھر ایک چھوٹا سا ٹوٹکا ہے جی کہ ایک جسے کہتے ہیں ہاضمہ درست کرنے کے لیے، یا جسے کہہ لیں جی کہ اگر آپ کے بکروں کا یا بکریوں کا بار بار پیشاب بند ہو جانا، اس چیز کے لیے بھی کہ آپ سرکہ لیں، سیب کا سرکہ لے لیں، اچھی کمپنی کا لے لیں، اور وہ فی جانور یعنی کہ بڑی بکری کو 10 cc آپ پانی میں مکس کر کے پلا سکتے ہیں، یا پھر آپ جی جیسے کہ میں نے بالٹی میں اگر میں چاہوں تو بیکنگ سوڈا بھی ایڈ کر لیتی ہوں، چاہوں تو نمک بھی ایڈ کر لیتی ہوں، اسی طرح آپ صاف پانی میں آپ مکس کر کے جانوروں کو پلا سکتے ہیں۔ اس سے ایک تو ان کا ہاضمہ بھی درست رہے گا، نمبر 2 یہ نیچرل ڈیورمر کے طور پہ بھی کام آئے گا، اور نمبر 3 جی کہ اگر پیشاب وغیرہ کا کوئی مسئلہ بنتا ہے جانوروں میں تو وہ بھی ایشو جو ہے نا ختم ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ پتھری ختم کرتا ہے۔ تو لہٰذا جو کھٹاس ہے یہ بکروں کے لیے بھی اچھی ہے، لیکن خاص کوانٹٹی میں، خاص مقدار میں۔ یہ دیکھیں اب لڑ جگڑ کے کھائیں گی، لیکن اسی میں ان کو سکون ہے۔ اگر ان کو علیحدہ علیحدہ سے دیا جائے تو یہ نہیں کھاتی۔ تو مرغیاں بھی اللہ کا کرم ہے کہ جی بالکل ٹھیک ہے، خاص طور پہ مرغا بیمار ہو گیا تھا جس کی وجہ سے پریشانی تھی، لیکن اب ٹھیک ہے۔ اور موسم بھی جی ہوا چلنا شروع ہو گئی اب ہلکی ہلکی، اور حتیٰ کہ کل 2-4 دن تو بارش رہی، لیکن یہ ہے کہ آج گرمی تھی دن کے ٹائم، لیکن اس ٹائم جو ہے نا عصر کے بعد سے ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے۔ گرمی تو ہے لیکن یہ ہے کہ کافی بہتر ہو گیا ہے موسم بارش کی وجہ سے یہاں پر۔ یہ دیکھیے کیسے کھا رہے ہیں۔ اچھا جی، وہ جو چاندی ہے وہ تھوڑی سی ہیٹ پہ آئی ہے، اس وجہ سے مقدر نہیں کھا رہا تھا۔ ابھی میں نے اس کو روم میں کیا تب اس نے کھانا شروع کیا، یہ تنگ کر رہا تھا، تو لہٰذا 2 دن سے الگ ہی ہیں۔ اگر وہ روم میں ہیں تو ان کو باہر میں چھوڑ دیتی ہوں، اگر یہ باہر ہیں تو اس طرح کر کے۔ تو جی یہی تھی میری چھوٹی سی ویڈیو، امید کرتی ہوں میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ کسی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے بائے۔